गुफ्तगू रहेगी सवाल इसी तरह से। बिजली चोरी, डॉलर की ज़ख़ीरा अंदोज़ी, स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन का ऐलान। पहली मर्तबा किसी निगरान हुकूमत के इतने बड़े फैसले, क्या 76 साल का गन साफ हो पाएगा? अब सार साहब ये जो ऐलानात किए जा रहे हैं, कुछ कुछ इक़दामात नज़र आना शुरू हुए। निगरान हुकूमत बिला खौफ व ख़तर, उसे वोट बैंक की परवाह नहीं, माफियाज को नकेल डालने की बात कर रही है। कर पाएगी क्योंकि सियासी तौर पे जो हुकूमतें वोट बैंक से आती हैं वो वोट बैंक के बायस गालबन फिर नहीं कर पाती हैं। मैं एक पिछले सेगमेंट में हम जो बात कर रहे थे उस पर एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ कि कंपैरिजन जो दिया था ना ईरान में इन्वेस्टमेंट का और इंडिया में, वो बिल्कुल ठीक कंपैरिजन है शहजाद चौधरी साहब का। और यही मेरे जज्बाती होने की वजह यही है कि हमें सोचना चाहिए कि जिनको हम भाई कहते हैं, दोस्त कहते हैं, हम मज़हब कहते हैं, वो हम पे एतबार क्यों नहीं करते और वो हमारे दुश्मनों से जाके इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट क्यों करते हैं। ये हमारे अंदर प्रॉब्लम है। अब देखें ना, इंडिया के साथ अगर ताल्लुकात ठीक करेंगे तो हम इंडियन एजेंट हैं, ईरान के साथ ताल्लुकात ठीक करेंगे तो शिया एजेंट हैं, तो किसके साथ करें? फिर रह पीछे क्या गया? चाइना के साथ जो था, आपको मैंने बता दिया कि हमने खुद उनको भगाया है और फिर हम इंतज़ार कर रहे हैं कि वो हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करें, हम पे एतबार करें। हम पे एतबार ही कोई नहीं करता। और ये जो आपने सवाल किया है, मेरा ख्याल, मैं नहीं समझता कि ये कोई लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन है। ऐसे आप मुझे, या मेरी उम्र ज़्यादा हो गई है या आप बहुत कम उम्र हैं आयशा, कि ये आपको चीज़ें समझ नहीं आ रही, मुझे तो बहुत समझ आ रही हैं अच्छे तरीके से। ये डंग टपाऊ काम है। और मैं वज़ीर आज़म बना हूँ, मैं वज़ीर फलाना बना हूँ, मैं वज़ीर टमकाना बना हूँ। मैंने थोड़ी सी चुदराहट भी दिखानी है अपने रिश्तेदारों को, यार दोस्तों को, मैं थोड़ा इम्प्रेस भी करना है, टीवी पे भी आना है, मैं जो मर्जी बातें करता रहूँ। अगर इतना आसान था, मुझे आज, मैं सबसे पूछता हूँ, सब जिम्मेदारों से पूछता हूँ, अगर डॉलर को नीचे ले जाना इतना आसान था, अगर ये चीनी की स्मगलिंग रोकना इतना आसान था, तो बताएं यूब खान के दौर से लेके आज तक ये क्यों नहीं रुका? इसमें सिर्फ सियासी जमातें थी। सियासी जमातें तो गलत है ना, ये तो हमने तय कर लिया, मान लिया। और अभी कैसे रुक गया? दो दिन में कैसे रुक गया? और पिछले 16 महीने जो थे, हमारे इसी प्रोग्राम में ये बात बार बार होती है कि ये हाइब्रिड निजाम है और अगले 5 साल भी ये हाइब्रिड निजाम चलना है। ये बात हुई है ना। तो और उससे पहले जो खान साहब का था 3.5 साल, वो भी हाइब्रिड निजाम था। हाइब्रिड निजाम ने 5 साल ये सब कुछ क्यों नहीं रोका? कौन कौन जिम्मेदार था उस हाइब्रिड निजाम में, इन चीजों का जो आज 2 दिन में रुक गई हैं, जो 2 दिन में डॉलर इतना नीचे आ गया। अब साहब बाज़ औक़ात ऐसी जगह पर आ जाते हैं जहाँ पूरा निजाम ब्रेक डाउन कर जाता है, अवाम सड़क पर आ गई है, आग लगाने को तैयार खड़ी है। मेरा ख्याल से शायद तब थोड़ी देर के लिए जागते हैं, क्योंकि सवाल मैंने इसीलिए रखा है कि क्या हम एक कंटिन्यूस अमल देखेंगे, हम एक स्टेबिलिटी देखेंगे चीजों के चलने में, या वक्ती तौर पर होगा? आपने वो तो जवाब दे दिया है कि लॉन्ग टर्म नहीं है मामला। मैं आपको दूसरी बात जो की, इसका जवाब भी दे दूं। आवाम कोई आग लगाने पे नहीं आए हुए, ना लगाएंगे, लिख लें ये भी मेरी बात। ये अब आप पूछेंगे फिर ये कर क्यों रहे हैं, अब आके क्यों कर रहे हैं? अब आके इसलिए कर रहे हैं, अपने जो अरबों खरबों खाते हैं ना ये सारे मिलके, वो अरबों खरबों कम हो गए थोड़े से खाना। अच्छा। ये प्रॉब्लम है कि अब हम 10 की बजाय सिर्फ 9 गाड़ियों पे गुजारा करना पड़ेगा। ये प्रॉब्लम है। 24 की बजाय 18 एसी सिर्फ चलाने पड़ेंगे घर में। ये प्रॉब्लम है। और कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस मुल्क के अवाम का कोई नहीं सोचता, ना सोचेगा। सिर्फ मसला ये है कि पहले होता था कि एक कोल्ड वॉर चल रही थी अमेरिका और यूएसएसआर की, इसलिए हमने एक तरफ अपने आप को किराए पे दिया हुआ था। उसके बाद दूसरी रशिया आ गया अफगानिस्तान में, उसके बाद अमेरिका आ गया अफगानिस्तान में। अब आगे दुकानें बंद हैं, अब हम क्या करें? तो इसलिए ये उसके लिए हो रहा है, अवाम के लिए नहीं हो रहा। कुछ अवाम के लिए नहीं हो रहा है, लेकिन फिर ज़हन ये कहता है कि कहीं ना कहीं आपका शहजाद साहब सिस्टम कोलैप्स कर रहा है, आपके इदारे काम नहीं कर पा रहे, खुद अपना बोझ नहीं उठा पा रहे। तो ये जो बड़े माफियाज को नकेल डालने का फैसला है, इसको जाहिर बात है रियासत की पुष्ट पनाही दरकार है। कहा जाए कि एक डंडे की आवाज़ है, लेकिन फिर बात दूसरी वही आती है कि मुल्क के तमाम इदारों की बात करूं तो वो इदारे भी क्या अपनी मंजी के नीचे डांग फेरेंगे, या ये वक्ती नजर आएगा, डंग टपाओ काम होगा सिर्फ? अच्छा, ये इसका ताल्लुक आयशा इस चीज से है कि आप कहाँ पे किस लेवल पे जाके तो रियलाइज करते हैं कि आप डूबने वाले हैं। जब आपका सर पानी के अंदर चला जाएगा, डूब जाएंगे, तो जाहिर है कि फिर जद्दोजहद शुरू होती है कि सर किसी तरीके से ऊपर रखा जाए। तो हमने 75 साल कह लें, 40 कह लें, 30 कह लें, जिसका मर्जी जितना दौरानिया डाल लें, यूब खान से शुरू कर लें, उससे पहले के साल माफ कर दें, लेकिन जो भी है वो ये है कि उस वक्त तक तो हमने जहां तक इसको चूसना था, इस मुल्क को चूस लिया है सब ने मिलके, जिसने चूसना, जितना चूसा जा सकता। अब है
پانی کے نیچے ڈوبنے کا مقام، اس سے بچنے کے لیے اب ہاتھ پاؤں مارے جا رہے ہیں. تو یہ بنیادی طور پر یہ چیز ہے، یہ ریئلائزیشن کہ بھائی اب اور کچھ نہیں رہ گیا، اب اٹھنا پڑے گا، اپنے زور پہ کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. پہلی بات. دوسری بات، یہ جو ہم پروگرام اس یہاں کرتے ہیں، یہ میرا اور ابصار کا کوئی ڈیبیٹنگ یا اپنی سوچ کا مقابلہ نہیں ہے. میں ایڈریس کرتا ہوں صرف اور صرف سوالات کو جو آپ کرتی ہیں، اور ابصار اپنے طور پہ اس کو ایڈریس کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو پیغام جو جائے، خدا نخواستہ اگر جا رہا ہو کہ شاید ابصار نے بولا ہے تو اب شہزاد بولے گا، تو شہزاد نے بولا ہے تو ابصار بولے گا، میرے خیال میں وہ ایک نیگیٹو طریقہ ہے. اور ہم لوگوں کے اندر ایک بہتر اور پازیٹیو انڈرسٹینڈنگ کریٹ کرنا چاہتے ہیں. ہم یہ نہیں کرنا چاہتے کہ ہم لگے کہ یہ ابصار ورسز شہزاد اور شہزاد ورسز ابصار ہے. یہ ہرگز ہرگز، کیونکہ میں ایسے کسی نہیں سر، سب کا اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، ہم بھی سوال فیکٹ کے ساتھ رکھتے ہیں کہ اپنے اپنے اینگل سے اس پہ بات کریں. نہ کسی کا پوائنٹ آف ویو بات نہیں ہے. ہم سب مل کے پاکستان کے لیے بات کرتے ہیں. کوئی کسی پارٹی کے لیے بات نہیں کرتا، کوئی کسی محکمے اور ڈپارٹمنٹ کے لیے بات نہیں کرتا. بالکل ایسے یہ واضح ہونا چاہیے ہر جگہ کو. اور کوئی کوشش بھی نہ کرے کہ اٹ از ابصار ورسز شہزاد یا شہزاد ورسز ابصار. ہیونگ سیڈ دیٹ، بالکل صحیح. 600 ارب کی چوری، بجلی چوری آج پتہ لگا. بالکل یہ کاکڑ صاحب کے آنے کے بعد پتہ چلا. یہ عمران خان کے زمانے میں بھی پتا تھا، یہ نواز شریف صاحب کے زمانے میں بھی پتا تھا، یہ شہباز شریف صاحب کے زمانے میں بھی پتا تھا. کیا وجہ ہے کہ کچھ کر نہیں پائے؟ میں صرف آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. عمران خان کے زمانے میں جب یہ چوری کا اس اندازہ ہوا کہ اتنی چوری ہو رہی ہے اور بلز پے نہیں ہو رہے، سرکولر ڈیٹ بڑھتا جا رہا ہے، تو انہوں نے وہ فیڈر جو کہ کچھ خیبر پختونخوا کے علاقوں کے اندر جہاں 90 سے زیادہ فیصد بجلی چوری ہوتی ہے، ان کو بند کر دیا. ایک ایم این اے تھیں، شاید ناز بلوچ تھیں، مجھے یاد نہیں، یا وہ تھیں یا کوئی اور وہاں کی خیبر پختونخوا کی، اور ایک ایم پی اے، انہوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں نے جلوس نکالا ان لوگوں اور جا کے توڑے وہاں پہ جا کے گریڈ اسٹیشن جو تھے. یہ تھا مسئلہ پاکستان کا. اگر مسئلہ سمجھنا چاہتے ہیں سیاسی حکومتوں کا تو یہ مسئلہ ہے. اچھا مجھے بتائیے، 1100 ارب ہم پی آئی اے کھا جاتا ہے، اسٹیل مل کھا جاتی ہے، ملا کے سارے ملا، واپڈا، اس کے بعد ریلویز، یہ سب کے سب پیسے کھا رہے ہیں. اور پتہ نہیں 200 کے سے زیادہ ہمارے یہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں. یہ کسی کو نہیں پتا جو فائنانس منسٹر آف فائنانس پیسے دیتا ہے ہر سال ان لوگوں کو زندہ رکھنے کے لیے، ان کو فلوٹ رکھنے کے لیے، اس کو نہیں پتا کہ میں پیسے دے رہا ہوں. کیا وجہ کہ نہیں کر پاتے؟ یونینز جو ہیں وہ نہیں کرنے دیتی. خوف ہے کہ یار میرا سیاسی مفاد قربان ہو جائے گا. پاکستان اور اس کے عوام کی، آج پاکستان اور اس کے عوام اس جگہ پہنچ گئے جہاں یہ ڈوبنے والے ہیں، اور یہ زور لگانا پڑ رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کو زندہ رکھو، ورنہ خدا نخواستہ قوم بھی جائے گی، ریاست بھی جائے گی. ریپبلک، ریاست کو خدا نخواستہ سب سے بڑا نقصان ہے. ٹھیک ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس چیز کو، یہ وجہ ہے کہ سیاسی حکومتیں نہیں کر پاتی اور نہ کرنا چاہتی ہیں، یہ ان کی نیت کا مسئلہ ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ آ کے اب ایسا بیچ میں گیپ آیا ہے جو کہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ یار یہ جب ماشاء اللہ گورنمنٹیں آتی ہیں کیوں نہیں کرتی ہیں کام؟ کیوں نہیں کرتی؟ وہ بھی کانسٹیٹوئنسیز کے چکر میں رک جاتی ہیں، ان کو بھی سیاسی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. یہ ایسا موقع ہے جہاں پہ انہوں نے کس نے ٹیک اوور کیا ہے. میں ایگری کرتا ہوں کہ اس کے اوپر کنسسٹنسی چاہیے. کب تک چلے گا، کتنا کوئی کرے گا، پھر پتہ چلے گا کہ سکسیسفل ہوتا ہے، کب تک کرے گا اور کتنا